क्या पाकिस्तान ने बलूचिस्तान पर कब्जा किया था? क्या खान ऑफ कल्लात मीर अहमद यार खान को जबरदस्ती कराची बुलाकर पाकिस्तान के साथ इल्हाक पर मजबूर किया गया था? क्या रियासत पाकिस्तान ने कल्लात पर फौज कशी की थी? ये सब और बहुत से सवालों के जवाब हम देंगे आपको आज की इस वीडियो में। 25 और 26 अगस्त को होने वाले मुतअद्दिद दहशतगर्दी के वाकयात के बाद से पाकिस्तान में बलूचिस्तान का मसला एक मर्तबा फिर मरकज़े निगाह बना हुआ है। एक तरफ गद्दारी के इल्जामात हैं तो दूसरी तरफ आज़ादी के नारे और रियासती जबर के खिलाफ मुज़ाहमत के वादे। बलोच कौम परस्तों का दावा है कि बलूचिस्तान पर पाकिस्तानी रियासत ने जबरदस्ती कब्जा कर रखा है, जबकि पाकिस्तान इस दावे को तस्लीम करने से इनकार करता है। इस मौके पर क्यों ना देखा जाए कि इस दावे में कितनी हकीकत है कि बलूचिस्तान को बज़ोर शमशीर पाकिस्तान का हिस्सा बनाया गया था और इसीलिए इस सूबे में वक्तन फवक्तन शोरिश बपा होती रहती है। इस हवाले से बलूचिस्तान के जोग्राफियाई और तारीखी हकायक पर एक नजर डाले बगैर आगे बढ़ना मुमकिन नहीं। 19वीं सदी के आगाज में फ्रांस के बादशाह नेपोलियन बोनापार्ट को जब रूस के हाथों शिकस्त हुई तो आलमी बालादस्ती के लिए बरतानिया और रूस में जबरदस्त मुसाबकत शुरू हो गई। रूस वस्ती एशिया में तेजी से पेशकदमी कर रहा था, इसलिए बरतानवी साम्राज्य हिंदुस्तान और रूसी सल्तनत के दरमियान अफगानिस्तान को अपने जेरे साया बफर रियासतें बनाकर रखना चाहता था, यानी दो बड़ी ताकतों के दरमियान एक ऐसी छोटी रियासत जो इन दोनों के दरमियान जंग के खतरे को टाले रखे। इस हिकमत अमली के तहत बरतानिया ने बरे सगीर में रहते हुए बलूचिस्तान को स्ट्रेटेजिक मकासद के लिए अपने फर्मा बरदार हुक्मरानों के जरिए बिलवास्ता तौर पर अपने मातहत तो रखा, मगर कभी बलूचिस्तान की सियासी, मुआशी और मुआशरती तरक्की पर तवज्जो नहीं दी। दर हकीकत अंदरूनी तौर पर कमजोर रियासत ही इस खित्ते में बरतानवी साम्राज्य के मफादात के हक में जाती थी। बरतानिया ने कोयटा को बराह रास्त अपनी अमलदारी में लिया और रियासत कल्लात के साथ मुआहिदा करके यहाँ फौज तैनात करने की भी इजाजत ले ली। बलूचिस्तान में सदियों से सरदारी निजाम चल रहा था। यहाँ कबायली सरदारों को बेतहाशा इख्तियारात हासिल रहे हैं। इन इख्तियारात के तहत कबीले का सरदार अपने जेरे नगी रहने वाले अवाम से मनमानी का सलूक रवा रखता था और यही इनसे टैक्स वसूल करता था। जाहिद चौधरी और जाफर जैदी अपनी किताब पाकिस्तान की सियासी तारीख नंबर 7 बलूचिस्तान मसला खुद मुख्तारी का आगाज में लिखते हैं कि मखसूस मकासद के तहत बलूचिस्तान के ये सरदार अपने अवाम को तालीमी, सियासी, मुआशी और मुआशरती तौर पर पसमानदा रखने का पूरा इंतजाम करते थे। बरतानवी सरकार ने भी अपनी गर्ज के लिए न सिर्फ सरदारी निजाम को जूं का तूं बरकरार रखा, बल्कि 1901 में फ्रंटियर क्राइम्स रेगुलेशन यानी FCR नाफिज करके यहाँ जिरगा सिस्टम कायम कर दिया। अंग्रेजों ने जिरगा सिस्टम का निजाम सूबा सरहद में देखा था, जो बख्तून रिवायात के मुताबिक कई सदियों से चल रहा था। अंग्रेजों ने इसी निजाम को बलूचिस्तान में नाफिज कर दिया और सरदारों को खुली छुट्टी दे दी कि आवाम के साथ जैसा चाहें सलूक रवा रखें, मगर बरतानवी सरकार के वफादार रहें। राज बरतानिया ने बरे सगीर में 2 मरतबा सियासी इस्लाहात की, पहली मरतबा 1909 में और दूसरी मरतबा 1919 में, मगर शुमाल मगरबी सरहदी सूबे यानी जिसे आज के दौर में हम खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं और बलूचिस्तान को इन इस्लाहात से बेबहरा रखा गया। दूसरी आलमी जंग के दौरान जब जर्मन फौजें इत्तेहादी अफवाज को पीछे धकेल रही थी, इस दौरान खबरें जारी की गईं कि ईरान में बहुत बड़ी तादाद में जर्मन शहरी मौजूद हैं, जिनकी वजह से खतरा है कि ईरान में भी नाज़ी अफवाज दाखिल हो जाएंगी। इस खतरे के पेश नजर बरतानिया और अमेरिका ने ईरान में रजा शाह पहलवी की बादशाहत खत्म करवाई और अपनी फौजें यहां तैनात कर दी। दूसरी आलमी जंग के बाद अमेरिका और बरतानिया ने जब रूस के खिलाफ सर्द जंग का ऐलान कर दिया तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, इराक और मशरिक वस्ता के दीगर ममालिक की अहमियत में एक बार फिर इजाफा हो गया। एक तरफ रूस ईरान के सूबे आज़रबाईजान में तेल की कंपनी चला रहा था, दूसरी जानिब जनूबी ईरान में एंग्लो अमेरिकन तेल कंपनियां मसरूफे अमल थीं। बरतानिया और अमेरिका इस कोशिश में थे कि रूस को ईरान से निकाला जाए। बरे सगीर में ये खबरें चलाई गईं कि रूस अपने अज़ाइम पर कारबंद रहा तो वो ईरान के रस्ते अफगानिस्तान और फिर बलूचिस्तान से होता हुआ हिंदुस्तान में दाखिल हो जाएगा। आलमी सतह पर जारी इस मुसाबकत ने बलूचिस्तान को हमेशा अहमियत का हामिल खित्ता बनाए रखा और आलमी ताकतों ने इस खित्ते को पसमानदा रखकर किसी न किसी तरह अपने कंट्रोल में रखने के इंतजामात जारी रखे। रियासत कल्लात और नवाब मीर अहमद यार खान 1556 में ज़हीरुद्दीन बाबर ने कंधार में अरगून खानदान की सल्तनत का खात्मा किया तो कल्लात में एक बलोच सरदार मीर उमर खान ने बलोचों की रियासत की बुनियाद रखी, जिसकी सरहदें बाज रिवायात के मुताबिक थोड़े ही अरसे में कच्छी और पंजाब के बाज इलाकों तक पहुंच गई थी।
اس کی حیثیت ایک پاج گزار ذیلی ریاست کی تھی، کیونکہ 1556 سے لے کر 1595 تک اقتدار اعلیٰ کبھی قندھار کی صفوی سرکار اور کبھی مغل سلطنت کے صوبے ملتان کی بکھر سرکار کے پاس رہا۔ 1595 میں یہ علاقہ دلی کی مغلیہ سلطنت کے ماتحت آ گیا، لیکن 1638 میں یہ ایک مرتبہ پھر ایران کی سلطنت سے منسلک ہو گیا۔ ستمبر 1933 میں ریاست کلات کے فرمانروا میر اعظم جان کا انتقال ہوا تو ان کے چھوٹے بیٹے میر احمد یار خان کو گدی پر بٹھایا گیا۔ ماضی میں میر احمد یار خان انگریزوں کا بے حد وفادار رہا تھا اور اسی وجہ سے انگریزوں نے اسے تخت نشین کروایا تھا۔ میر احمد یار خان ریاست میں ایجنٹ ٹو گورنر جنرل کا پرسنل اسسٹنٹ رہ چکا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے لیویز فورس میں بھی بطور ایڈجوٹنٹ فرائض سر انجام دیے تھے۔ اسی دوران اسے جھوب اور چاغی میں انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ وابستہ کر دیا گیا تھا۔ 1927-28 میں میر احمد یار خان نے روس اور افغانستان کے خلاف انٹیلیجنس رپورٹس برطانوی حکام کو پہنچائی تھیں۔ میر احمد یار خان کو جب فرمانروا بنایا گیا تو انڈین سول سروس کے ایک جوان سال انگریز افسر ایڈورڈ ویک فیلڈ کو اس کا وزیر اعظم بنایا گیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ یورپ میں اس دوران دوسری عالمی جنگ کی تیاریاں شروع ہو چکی تھیں اور روس کی فارورڈ پالیسی کے پیش نظر بلوچستان دفاعی لحاظ سے اور بھی اہمیت اختیار کر چکا تھا۔ اس لیے برطانوی سرکار کے مفاد میں یہی تھا کہ اس اہم خطے میں ایک انگریز افسر کا تقرر عمل میں لایا جائے۔ اسی اہمیت کے پیش نظر میر احمد یار خان نے ایک آزاد اور خود مختار ریاست کا خواب دیکھنا شروع کیا، اور جب 1935 کا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ تشکیل دیا جا رہا تھا تو اس دوران نواب نے اس کی مخالفت میں لابنگ شروع کر دی۔ تقسیم برصغیر تک ریاست کلات کی آزاد حیثیت برقرار رہی۔ گورنر جنرل قائد اعظم کا موقف تھا کہ پاکستان کے علاقے میں موجود ریاستوں پر کوئی دباؤ نہیں ڈالا جائے گا اور وہ اپنے مستقبل سے متعلق فیصلہ آزادی کے ساتھ کرنے میں آزاد ہوں گی۔ قائد اعظم یہ موقف اس وجہ سے اپنا رہے تھے کہ تب تک ریاست جموں و کشمیر، ریاست جونا گڑھ اور ریاست حیدرآباد کے الحاق کا معاملہ زیر التوا تھا، اور قائد اعظم نہیں چاہتے تھے ان کے کسی بھی سخت موقف سے پاکستان کو مجموعی طور پر نقصان اٹھانا پڑ جائے۔ قائد اعظم کی اسی پالیسی کو بنیاد بنا کر نواب آف کلات آخر تک کوشش کرتے رہے کہ ریاست کلات کسی صورت پاکستان کے ساتھ الحاق نہیں کرے گی، بلکہ برطانوی عملداری ختم ہونے کے بعد ریاست کی سابقہ حیثیت یعنی خود مختاری بحال ہو جائے گی۔ اسی ضمن میں انہوں نے قائد اعظم کو اپنا وکیل بھی بنایا تھا، اور اپریل 1947 میں برطانوی کیبنٹ کے ارکان کے بھارتی دورے کے دوران قائد اعظم کی وساطت سے نواب نے ان ممبران کو ایک یادداشت بھی پیش کی تھی کہ برطانیہ کی عملداری ختم ہونے کے بعد ریاست کلات کو خود مختار ریاست تسلیم کر لیا جائے۔ پاکستان بنتے ہی نئے نویلے ملک کو کئی طرح کے مسائل نے گھیر لیا، اور گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح بھی فوری طور پر بلوچستان کے مسئلے کی جانب توجہ نہ دے سکے۔ اسی دوران نواب میر احمد یار خان نے ریاست میں 2 ایوانی پارلیمنٹ تشکیل دے کر اس میں ریاست کی خود مختاری سے متعلق بحث چھیڑ دی۔ اس پارلیمنٹ کی حیثیت ربر اسٹیمپ سے زیادہ نہیں تھی، کیونکہ اس کے ارکان براہ راست نواب آف کلات کی جانب سے نامزد کردہ تھے، اس لیے وہ مکمل طور پر نواب کے وفادار تھے اور نواب کے پروپیگنڈے کے ماؤتھ آرگن بنے ہوئے تھے۔ اگرچہ 20ویں صدی کی تیسری دہائی سے آل انڈیا مسلم لیگ کے پلیٹ فارم سے بلوچستان کے حقوق کی آواز بلند کی جانے لگی تھی، تاہم انڈین نیشنل کانگریس بھی بلوچستان کو حقوق دینے اور یہاں اصلاحات نافذ کرنے کے معاملے میں کم و بیش برطانوی پالیسی ہی کی حامی رہی تھی۔ جواہر لال نہرو کی رائے بھی یہی تھی کہ ہندوستان کی جنوب مغربی سرحد پر واقع بلوچستان کا علاقہ عالمی تناظر میں بہت اہمیت رکھتا ہے، اور اس علاقے میں آزاد ریاست کا قیام ہندوستان کے دفاع کو کمزور کر سکتا ہے۔ برصغیر کی تقسیم کے بعد یہ انکشاف بھی ہوا کہ نواب میر احمد یار خان نے بھارتی حکومت کے ساتھ بھی رابطہ کیا تھا اور کہا تھا کہ پاکستان نے ریاست کلات کو آزاد ریاست منظور کر لیا ہے، اب بھارت بھی اسے آزاد ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کر دے اور ہمارے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم کرنے کا عزم کرے۔ تاہم بھارتی حکومت نے نواب آف کلات کو اس ضمن میں کوئی بھی جواب دینے سے گریز کیا تھا۔ قائد اعظم محمد علی جناح نے 2 مرتبہ نواب میر احمد یار خان کو مشورہ دیا کہ وہ ریاست کا الحاق پاکستان کے ساتھ کر دے، اسی میں اس کی ریاست کی بھلائی ہے، مگر نواب آف کلات قائد اعظم کے اس مشورے کو مختلف ہیلوں بہانوں کے ساتھ پس پشت ڈالتا رہا۔ لیکن دراصل وہ اس وقت بھارت اور برطانیہ کے ساتھ خفیہ طور پر ساز باز کی کوششوں میں مصروف تھا۔ اس نے اپنے انگریز وزیر خارجہ کو برطانیہ بھیجا کہ وہ جا کر آزاد بلوچستان کے لیے لابنگ کرے، تاہم برطانیہ نے ایک انڈر سیکرٹری سطح کے افسر کو پارلیمان میں بھیج کر ایک سوال کے جواب میں ٹکا سا جواب دلوا دیا کہ پاکستان اور کلات کے درمیان جو بھی معاہدہ ہوگا برطانیہ اس کی تائید کرے گا۔ یہ میر احمد یار خان کے لیے صاف جواب تھا کہ اگر اسے آزاد ریاست چاہیے تو پاکستان کو منا لے، دوسرے الفاظ میں ہماری طرف سے جواب ہی سمجھے۔
इसी दौरान लसबेला और अवारान की रियासतों ने पाकिस्तान के साथ इल्हाक करके मीर अहमद यार खान की ख्वाहिशात के ताबूत में आखिरी कील ठोक दी। अब रियासत कल्लात चारों तरफ से पाकिस्तान के अंदर आ चुकी थी। कांग्रेस पहले ही आजाद रियासतों को इंडियन यूनियन टेरिटरी में रखने के लिए 5 सूबों की कुर्बानी दे बैठी थी। इसके लिए नामुमकिन था कि यह अपना मौकफ इन रियासतों के हवाले से किसी भी तरह से तब्दील कर सके। इसने भी अपना मौकफ वाज़ेह कर दिया कि वो रियासतें जो चारों तरफ से पाकिस्तान के अंदर हैं, हिंदुस्तान का इन पर कोई दावा नहीं। यही वो मौका था जब पाकिस्तान ने बलूचिस्तान में मौजूद अपनी अफवाज को हुक्म दिया कि वो हाई अलर्ट पर आ जाए। ये वो इशारा था जिसने मीर अहमद यार खान को यह समझ जाने में मदद दी कि अब इसके पास पाकिस्तान के साथ इल्हाक के सिवा कोई रास्ता नहीं। कल्लात की स्टैंडिंग आर्मी की कुल तादाद इस वक्त 500 थी। यह दूसरी जंग अजीम की बैटल हार्डन्ड पाकिस्तानी फौज के सामने शायद 15 मिनट भी नहीं ठहर सकती थी। दरअसल यही वो वजह थी कि हिंदुस्तान और बरतानिया दोनों ही कल्लात के हवाले से तजब्जुब का शिकार थे। दूसरी जंग अजीम को खत्म हुए बमुश्किल 2 बरस गुजरे थे। सोवियत यूनियन की रियासत ताजिकिस्तान की अफगानिस्तान से सरहद एक मकाम पर पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद से महज 12 मील के फासले पर रह जाती थी। ये वो बारीक सी लकीर थी जो बरतानवी हिंदुस्तान और सोवियत यूनियन को एक दूसरे से जुदा कर रही थी। बरतानिया हो, हिंदुस्तान या फिर अमेरिका, ये ना तो